रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। अब तक की सबसे बड़ी खबर ये होगी कि आर्मी चीफ के हवाले से आपको इन्फॉर्मेशन दे दी जाए कि कौन सा आर्मी चीफ जो है मुस्लिम लीग नून के कार्ड्स में है और कौन सा चीफ ऑफ ज्वाइंट स्टाफ कमेटी। इस हवाले से कुछ मालूमात जो हम तक पहुंची हैं वो आपके साथ शेयर करूंगा। कौन से वो दो नाम हैं जिन पर मुस्लिम लीग नून में इत्तफाक हुआ है और कौन से वो दो नाम हैं जो कि इंटरनली चल रहे हैं। वुज़रा भी कहीं ना कहीं किसी ना किसी सोर्स से ये चीज़ें कहते नजर आ रहे हैं। क्या वही नाम सेलेक्ट होंगे या कोई और भी हो सकते हैं? वो नाम मैं आपके सामने डिस्क्लोज करूंगा और आपको बताऊंगा जो कुछ क्रेडिबल सहाफ़ी हैं जो कि मुस्लिम लीग नून से इन टच हैं, उनसे जब बातचीत हुई है तो उन्होंने भी इस बात की तस्दीक की है। ये नाम बताने से पहले मैं आपको एक और स्टोरी बताऊंगा और वो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के हवाले से है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने एस्टैब्लिशमेंट के आगे एक शर्त रखी है। वो शर्त क्या है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की, वो क्या चाहते हैं, वो भी आपके सामने डिस्क्लोज करेंगे। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, बेल का आइकन जरूर दबाएं ताकि आपको टाइमली अपडेट्स मिल सकें और फेसबुक पे फॉलो करना ना भूलें। देखें, सबसे पहले बात करते हैं हम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की। आपको पता है कि मैंने आपको ही अपने ही यूट्यूब चैनल पे खबर दी थी कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को वापस लाने की तैयारियां हो रही हैं और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ आएंगे तो लेवल प्लेइंग फील्ड का कहा जा रहा है। पीडीएम की जानिब से खसूसन मुस्लिम लीग नून की जानिब से ये मुतालबा रखा गया था और इस पर कहीं ना कहीं अमल दरामद हो रहा है। खान साहब ने अपनी तकरीर में वाज़े कहा, अब अगर बात जो आ रही है जहाँ पे अभी मामला फंसा हुआ है वो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की एक और शर्त है। वो क्या शर्त है? मियां मोहम्मद नवाज शरीफ आखिर क्या चाहते हैं? देखें, एक तरफ तो भाई की हुकूमत है लेकिन दूसरी तरफ मियां मोहम्मद नवाज शरीफ स्टैब्लिशमेंट से गारंटीज मांग रहे हैं। क्या गारंटी मांगी जा रही है? देखें, आपको पता है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ पे केसेस बने हुए हैं। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ पे इनकम से ज़्यादा असासाजात रखने का, करप्शन का, जो एवन फील्ड अपार्टमेंट्स हैं इनका जो केस है, इनके जो रेफरेंसेस हैं, हुदैबिया पेपर मिल केस तो बंद हो गया था, ये एवन फील्ड रेफरेंस जो है इस हवाले से पेंडिंग है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। तो कानूनी तौर पर लीगली मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जैसे आएंगे उनको अरेस्ट कर लिया जाएगा क्योंकि वो अब्सकॉन्डर करार दिए गए हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे मुल्क में मामलात चलते किसी और तरह से है ना। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को वापस लाने की बातें हो रही हैं तो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब आगे से चौड़े होके आ रहे हैं और आगे से शर्त रख दी है एस्टैब्लिशमेंट के सामने। क्या शर्त रखी गई है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की जानिब से? मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ये कहते हैं कि पंजाब में जी उनको हुकूमत दिलाई जाए। इमरान खान की इस टाइम अक्सरियत है और उनको ये शुबा है कि पंजाब में जो हुकूमत है परवेज़ इलाही साहब की, इमरान खान साहब की, ये जब भी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ आएंगे उनको गिरफ्तार कर लेंगे, उन पर ऊंचे हथकंडे, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ये कहते हैं कि उन पर ऊंचे हथकंडे अपनाए जाएंगे और फिर से उनके साथ वही होगा जो एक दफ़ा पहले हो चुका है। लिहाजा उन्होंने कहा कि अगर मैंने आना है तो आप सबसे पहले ये करें कि तहरीक इंसाफ की जो हुकूमत है इसका खात्मा यकीनी बनाएं। फिर दूसरी बात जी, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब कहते हैं कि एक तो खात्मा आपने यकीनी बनाना है, साथ साथ आपने ये भी करना है कि मुझे गारंटी देनी है। गारंटी किस चीज़ की? गारंटी ये दी जाए कि मैं जेल नहीं जाऊँगा, गारंटी ये दी जाए कि मुझे पुलिस पकड़ेगी नहीं, गारंटी ये दी जाए कि अदालत से मेरे मामले क्लियर हो जाएँगे, गारंटी ये दी जाए कि लाडले को आप कंट्रोल करेंगे, गारंटी ये दी जाए कि तहरीक-ए-इंसाफ की जो क़यादत है और एस्टैब्लिशमेंट जो है वो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ पर जो है किसी भी किस्म के मुकदमात कायम नहीं करेगी। ये तमाम गारंटीज दी जाएं, इस पर बिठाया जाए लाके तो मैं ज़रूर आऊँगा और मैं फिर लेवल प्लेइंग फील्ड दूंगा। फिर खान साहब भी लड़े, मैं भी लड़ता हूँ मुकदमा, फिर देखते हैं कि इंतखाबात में क्या हो रहा है। तो ये डील पसे पर्दा जो है ये बात मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब कर रहे हैं थ्रू अपने लीगल चैनल यानी शहबाज शरीफ के जरिए एस्टैब्लिशमेंट से कि आप अगर हमें ये कर दें तो मैं आता हूँ, मैं इलेक्शन लड़ता हूँ और खान साहब का तिया पंचा एक कर दूंगा, मैं इंतखाबी जो है मुहिम रन करूंगा, खान साहब को हटा देंगे, बयानिया ये जो पॉपुलरिज्म का बयानिया ये ख़त्म हो जाएगा जब मैं खुद आऊँगा। तो ये मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की जानिब से एस्टैब्लिशमेंट के सामने एक शर्त रखी गई है। इस पर अमल होता है, यानी हमने पहले आपको खबर दी थी कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को लाया जाएगा। अब लाने से पहले जो शर्त रखी है ये भी हम आपको खबर दे रहे हैं, लेकिन तमाम तैयारियां मुकम्मल हैं। कुछ ना कुछ मैं आपको बता रहा हूँ कि लाजमी होगा। क्या इस लॉन्ग मार्च के नतीजे में होगा? क्या गवर्नर राज लग सकता है? ये सवालात अपनी जगह पे मौजूद हैं। हम बात करेंगे आर्मी चीफ के हवाले से। अब आर्मी चीफ, आपको पता है ये एक ऐसी न्यूज़ है जो इस टाइम राइट नाउ सब सुनना चाहते हैं, सब क्वार्टर्स इंक्लूडिंग पॉलिटिशियंस, ब्यूरोक्रेट्स, सोशल एक्टिविस्ट, जर्नलिस्ट, सबको नजरें इस पे है। आम आवाम की बात की जाए कि वो कौन सा आर्मी चीफ होगा यार हमारा। 5 नाम है, 6 जो पहले ये 6 थे। मोहम्मद आमिर साहब 12 अक्टूबर को रिटायर हो गए। मोहम्मद आमिर साहब जरदारी साहब के पीएस भी रहे हैं जब वो प्रेसिडेंट थे। तो वो जब बाहर हुए हैं तो फिर 5 लोगों में मुकाबला है।
ان 5 لوگوں میں جنرل عاصم منیر ٹاپ پہ ہیں، اس کے بعد پھر شاہد ساحر شمشاد، اظہر عباس، جنرل فیض ہیں، پھر جنرل نعمان ہیں۔ تو یہ جو سارے جرنلز ہیں ان کی ایک گیٹ ٹوگیدر ہوئی اور منگلہ میں کسی کی شادی بتایا جا رہا ہے۔ اس شادی میں یہ بڑے اچھے طریقے سے ہنسے ملے اور آپس میں ان لوگوں کے بڑے اچھے تعلقات ہیں۔ اب دیکھیں دو نام جو آ رہے ہیں، وہ دو نام میں بتاتا ہوں آپ کو، لیکن ان دو ناموں سے پہلے آپ کو یہ بتانا ضروری ہے کہ لیفٹیننٹ جنرل عاصم منیر کے حوالے سے کچھ حقائق ہیں۔ کچھ حقائق یہ ہیں کہ لیفٹیننٹ جنرل عاصم منیر نے پہلے ریٹائر ہو جانا تھا، لیکن 26 سپتمبر کی جو ان کی پروموشن تھی ایز اے لیفٹیننٹ جنرل، وہ 26 اکتوبر کو جا کے ہوئی۔ ایک ماہ کا گیپ اس وجہ سے دیا گیا کہ وہ باہر کسی مشن پر تھے، اور جب وہ باہر کسی مشن سے واپس آئے تو ان کو سٹارز لگے۔ اب جب سٹارز لگ گئے اس کے بعد وہ آرمی چیف کی دوڑ میں شامل ہو گئے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ منتھ کے حساب سے، ریٹائرمنٹ کے حساب سے کاؤنٹ ہوتے ہیں، جو سینئر موسٹ 5 ہوتے ہیں ان کے نام جانے ہوتے ہیں۔ تو اب وہ کاؤنٹ ہو گئے ہیں۔ اس 5 میں سے کیا جنرل عاصم منیر فیوریٹ ہیں؟ تو بالکل فیوریٹ ہیں عاصم منیر صاحب۔ اس کی دو وجوہات ہیں۔ اس کی وجوہات یہ ہیں کہ عاصم منیر صاحب کا کیریئر بڑا سٹرونگ ہے، سارڈ آف آنر انہوں نے لی ہوئی ہے، بڑے زبردست جنرل ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جنرل عاصم منیر کی آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ مسلم لیگ نون یہ سمجھتی ہے کہ وہ تحریک انصاف کے خلاف ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ تحریک انصاف نے جنرل عاصم منیر کو جو ہے ڈی جی آئی ایس آئی جب باجوہ صاحب نے لگایا تو تحریک انصاف کی درخواست پہ ڈی جی آئی ایس آئی جنرل عاصم منیر کو تبدیل کر دیا گیا تھا۔ اس وجہ سے پی ٹی آئی کے حلقوں میں یہ بات پائی جاتی ہے کہ یار عاصم منیر صاحب اگر آ گئے تو ہمارے لیے مشکلات ہوں گی، لیکن ہی از کنسیڈرڈ ایز ون آف دا فیوریٹ کینڈیڈیٹ بیکاز اس وقت وفاقی وزراء جو کہ سمجھ بوجھ رکھتے ہیں، جن کے رابطے ہیں، وہ بھی یہ کہتے نظر آ رہے ہیں کہ فیوریٹ موسٹ کینڈیڈیٹ عاصم منیر صاحب ہیں۔ اب ان دونوں پوسٹوں میں سے، یا چیف آف آرمی سٹاف یا چیف آف جنرل سٹاف، ان دونوں میں سے عاصم منیر صاحب کو ایک نہ ایک لازمی لگایا جائے گا۔ اگر نہ لگایا گیا تو اس میں کوئی مصلحت ہو سکتی ہے، لیکن البتہ وہ موسٹ فیوریٹ اس ٹائم رائٹ ناؤ پرسن ہیں۔ اب دوسرے نمبر پہ کون ہے؟ دوسرے نمبر پہ میری جو کچھ سورسز سے بات ہوئی، میری جہاں تک عقل و شعور فہم کہتا ہے اور جو لوگوں سے انفارمیشن لی ہے، جنرل اظہر عباس کا نام اوپر آ رہا ہے۔ جنرل اظہر عباس کا بڑا زبردست کیریئر ہے، بہت اچھے کینڈیڈیٹ ہیں فار دا آرمی چیف، اور جنرل اظہر عباس کے حوالے سے ایک انفارمیشن جو میرے پاس ہے کہ کچھ انسائیڈرز کہتے ہیں کہ جنرل اظہر عباس جو ہیں امریکہ میں جب باجوہ صاحب گئے تو وہاں پہ موجود تھے، تو ہی از کنسیڈرڈ ٹو بی ون آف دا فیوریٹ کینڈیڈیٹ۔ یہ میں اس وجہ سے کہہ رہا ہوں کہ میری اپنا ایک پرسیپشن ہے، ایک اپنی اوپینین ہے کہ مائٹ بھی پاسبل ایسا ہو سکتا ہو کہ جنرل اظہر عباس صاحب اگر ادھر گئے ہوں تو وہ ہی از کنسیڈرڈ ٹو بی ون آف دا امپورٹنٹ۔ اور اس حوالے سے دو صحافی عمر چیمہ اور اعزاز سید اس بات کی تصدیق کرتے ہیں کہ جنرل اظہر عباس کو بھی ایک نہ ایک عہدہ ملے گا۔ تو دو نام جو آ رہے ہیں، ایک لیفٹیننٹ جنرل عاصم منیر کا آ رہا ہے، ایک لیفٹیننٹ جنرل اظہر عباس کا آ رہا ہے۔ ابھی یہ جو ہے کہنا کہ کسی حوالے سے میں حتمی طور پہ بالکل کہہ دوں کہ یہی ہوں گے، اس کے علاوہ کوئی نہیں ہوگا، یہ بات غلط ہوگی۔ البتہ یہ جو دو فیوریٹس ہیں ان کے حوالے سے بہت حد تک اتفاق رائے پائے جاتا ہے، اور بہت سارے جو انڈیکیٹرز ہیں وہ یہ شو کر رہے ہیں کہ یہ دو ہوں گے۔ لیٹس سی کیا ہوتا ہے آگے، اللہ بہتر جانتا ہے غیب کے علم کو، ہم صرف آپ تک اپنی انفارمیشن اپنے سورسز کی بیسس پہ بتا سکتے ہیں۔ فی الحال کے لیے اتنی، قمر زیدی کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔